बुलेटिन का बाकायदा आगाज। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन पंजाब के वफ्द की आईजी पंजाब उस्मान अनवर से मुलाकात। जंग में अगवा के बाद कत्ल होने वाले डॉक्टर उमर रफी की तफ्तीश बारे तबादला ख्याल। आईजी पंजाब का आरपीओ फैसलाबाद डॉक्टर मोहम्मद आबिद खान से टेलीफोनिक राबिता, मुकम्मल इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन पंजाब के वफ्द ने सेंट्रल पुलिस ऑफिस में आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर से मुलाकात की। डिप्टी सेक्रेटरी हेल्थ आबिद घर की, डीआईजी ऑपरेशंस वकास नजीर, एआईजी ऑपरेशंस डॉक्टर असद एजाज भी इस मौका पर मौजूद थे। वफ्द में जंग के अगवा के बाद कत्ल होने वाले डॉक्टर उमर रफीक के केस की तफ्तीश बारे गुफ्तगू की गई। आईजी पंजाब ने आरपीओ फैसलाबाद डॉक्टर मोहम्मद आबिद खान से टेलीफोनिक राबिता करके एसएचओ समेत पुलिस रिस्पांस के हवाले से मुकम्मल इंक्वायरी का हुक्म दिया। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने वफ्द को डॉक्टर उमर के कातिलों को कैफरे किरदार तक पहुंचाने के लिए भरपूर ताउन का यकीन दिलाया और कहा मकतूल डॉक्टर के अहले खाना के गम में बराबर के शरीक है। इंसाफ की फराहमी में कोई कसर नहीं छोड़ी जाएगी। आईजी पंजाब ने आरपीओ फैसलाबाद डीपीओ जंग को फौरी तौर पर मकतूल डॉक्टर के अहले खाना से राबिते का हुक्म देते हुए मकतूल डॉक्टर की बेवा को भरपूर सिक्योरिटी फराहम करके केस की रिपोर्ट 24 घंटों में पेश करने का हुक्म दिया। जंग में डॉक्टर उमर रफी के कत्ल का मामला आईजी पंजाब की हिदायत पर आरपीओ फैसलाबाद डॉक्टर मोहम्मद आबिद खान जंग पहुंच गए। डॉक्टर आबिद खान, डीपीओ मलिक तारिक महबूब और एएसपी जैनब ने डॉक्टर उमर रफी के लवाहिकीन से इजहार ताज़ियत किया। आरपीओ ने वर्सा को एफआईआर में दहशतगर्दी की दिफात शामिल करने और मुल्जिमान को कैफरे किरदार तक पहुंचाने की यकीन दहानी कराई। डॉक्टर आबिद खान का कहना है वकूआ के हवाले से पुलिस की गफलत के तयन के लिए इंक्वायरी कराई जा रही है। मकतूल की बेवा को मुकम्मल सिक्योरिटी फराहम की जाएगी। पेट्रोलियम मसनूआत और बिजली की कीमतों में इजाफे पर जमात इस्लामी फैसलाबाद ने चौक घंटा घर में एहतजाजी धरना दे दिया। बढ़ती महंगाई पर जमात इस्लामी फैसलाबाद ने चौक घंटा घर में धरना दे दिया। जिले अमीर प्रोफेसर महबूबा जमान भट्ट ने कहा बढ़ती महंगाई ने अवाम को जिंदा दरगोर कर दिया। हुकूमत ने अवाम पर बिजली और पेट्रोल बम गिराकर कहीं का नहीं छोड़ा। पीडीएम की जमातों में इंसानियत नहीं। 13 अगस्त के बाद महंगाई मुकाओ मार्च करेंगे। महंगाई मुकाओ मार्च के बाद गवर्नर हाउस के बाहर एहतजाज होगा। इस मौके पर रहनुमा जमात इस्लामी मियां एजाज हुसैन ने कहा कि मजदूर इस महंगाई में एक वक्त की रोटी पूरी नहीं कर पा रहा। हुक्मरान होश के नाखुन लें। अवाम को इस हालत में छोड़कर जा रही हैं कि ये बेचारे, इनके अंदर कोई बात करने की सकत भी बाकी नहीं रही। तो हजरात, इसी महंगाई से मजबूर होकर इस वक्त हम सब जानते हैं कि अपोजिशन के नाम की कोई चीज बाकी नहीं रहने दी गई। तो जमात इस्लामी ने इस बात का इजहार किया, ऐलान किया कि हम अपोजिशन का किरदार अदा करेंगे। लोग जो है खुदकशियां कर रहे हैं, कारोबार बंद हो रहे हैं ये बिजली की वजह से, और ये नित्य रोज नए बहाने तलाश करते हैं लोगों पर ज्यादा से ज्यादा बोझ डालने के लिए। महंगाई के सताए हुए लोग जो हैं, बिजली को देख लीजिए, वासा के बिल को देख लीजिए, गैसेस को देख लीजिए, और खुर्दोनोश की जो चीज़ें हैं, रोज़मर्रा की जो चीज़ें हैं, सुबह रेट कुछ और होता है, दोपहर कुछ और, शाम और। ये 7 दिन तक पूरे पंजाब के अंदर, हर जिले के अंदर जो है, शहरों के अंदर 7 दिन के लिए धरने तय किए गए हैं और 14 अगस्त को जो है वो मार्च जो होगा, महंगाई मार्च के हवाले से मार्च किए जाएंगे। धरने में जमात इस्लामी के रहनुमा और कारकुनान की बड़ी तादाद शरीक हुई। कैमरामैन मोहम्मद मौजम के साथ अरसलान दुरानी, सिटी 41, फैसलाबाद। बुलंदियों को छूती महंगाई में चीनी की कीमत के ब्रेक फेल। मजीद तेजी आने का कभी इम्कान। पंजाब हुकूमत ने गन्ने का रेट 425 रुपए फी मन मुकर्रर कर दिया। गुज़िश्ता साल गन्ने का रेट 300 रुपए मन था। अब क्या होगी नई कीमत? तफसीलात जानते हैं शराज भट्ट की इस रिपोर्ट में। पंजाब हुकूमत की जानिब से गन्ने की कीमत 425 रुपए फी मन होने के फैसले के बाद शुगर डीलर एसोसिएशन में बेचैनी सी कैफियत तारी है। एसोसिएशन के वाइस चेयरमैन असलम बल्ली ने कहा कि गुज़श्ता साल गन्ने का सरकारी रेट 300 रुपए फी मन था, लेकिन मिल्स मालकान को गन्ना 365 रुपए फी मन में मिला था। अगर इस बार गन्ने का सरकारी रेट ही 425 रुपए फी मन होगा तो मिल मालकान को किस रेट पर गन्ना खरीदना होगा, ये सवाल निशान है। 425 रुपए गन्ने का मतलब है अगर 425 रुपए में ही मिलर को मिल जाए, जो कि पिछले साल 365 में मिला था, तो अंडरस्टूड है कि 65-70 के फर्क से अगर गन्ना उनको मिलर को मिलेगा तो चीनी के रेट डेफिनेटली कुछ ना कुछ अगले साल के बढ़ जाएंगे। असलम भल्ली ने कहा कीमती रेट देखकर ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि चीनी का रेट अब आसमानों से बातें करेगा और शहरियों की जिंदगी से मीठा तकरीबन खत्म होता नजर आ रहा है। चीनी के रेट हैं, चूंकि सेल टैक्स भी बढ़ा है इस मरतबा
اور دیگر پیٹرول کے اور دوسری اشیاء کے ریٹ بھی بڑھے ہیں. باہر سے جو کیمیکل آتے ہیں ڈالر کی فلیکچویشن کی وجہ سے اس کے ریٹ بھی بڑھے ہیں. تو اس وجہ سے اس وقت جو چینی کا ریٹ ہے 135, 30, 35, 40 روپے میں ویری کر رہا ہے ایکس مل ریٹ. شوگر ڈیلرز کا ماننا ہے کہ قیمتوں میں اضافہ ہوا تو مہنگائی کا بوجھ عوام کے کمزور کندھوں پر پڑے گا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ شراز بٹ، فیصل آباد. جنگ میں شوگر کا ریٹ ہائی، شہری پریشان. پرچون مارکیٹ میں فی کلو چینی کی قیمت 155 سے 160 روپے ہو گئی. شہریوں نے قیمتوں میں اضافہ کی وجہ ذخیرہ اندوزی کو قرار دیا. جنگ میں چینی کی قیمتیں آؤٹ آف کنٹرول ہو گئیں. چینی کی 50 کلو کی بوری میں 450 روپے کا اضافہ ہونے سے 3100 روپے کی ہو گئی. پرچون مارکیٹ میں چینی 155 سے 160 روپے فی کلو میں فروخت ہونے لگی. شہریوں نے قیمتوں میں اضافے کی وجہ ذخیرہ اندوزی کو قرار دیتے ہوئے انتظامیہ سے اقدامات کرنے کا مطالبہ کر دیا. شہریوں کا کہنا تھا کہ انتظامیہ مہنگائی پر قابو پانے کے لیے کوئی عملی اقدامات نہیں کر رہی، جس کی وجہ سے ذخیرہ اندوز سرگرم ہیں. چینی کا ریٹ 165 روپے سے بھی زیادہ تجاوز کر گیا ہے. بڑے جو دکاندار ہیں ان کو یہ کنٹرول کرنا چاہیے انتظامیہ کو، تاکہ چھوٹے دکانداروں کو ریلیف ملے گا تو وہ غریب عوام کو سستی چینی مہیا کر سکیں. شہریوں نے ڈپٹی کمشنر سے مطالبہ کیا ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائی کر کے تاجروں سے میٹنگ کر کے قیمتوں میں اضافے پر قابو پایا جائے. کیمرامین عظیم احمد کے ساتھ اویس خان، City 41 چھنگ. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں شامل مستحق خواتین کو شدید اذیت کا سامنا. امدادی رقم لینا محال ہو گیا. فیصل آباد میں پروگرام کے عملے کی سستی خواتین کے لیے پریشانی کا سبب بن گئی. فیصل آباد میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی امدادی رقم لینا بڑا مشکل کام ہو گیا. امدادی رقم لینے آئی مستحق خواتین کے لیے نہ سایہ دار جگہ میسر، نہ ہی گرمی میں ٹھنڈے پانی کا انتظام. عملے کی سستی کی باعث خواتین خوار ہونے لگی. خواتین کے ساتھ آئے بچے بھی گرمی سے نڈھال ہو جاتے ہیں. خواتین نے بتایا کہ صبح 5 بجے سے آئے ہیں، تاحال کوئی سنوائی نہیں ہوئی. ہو گیا 2 گھنٹے آئی نو 2-3 گھنٹے اگے چوتھی باری آ گئی اتنے تے گل نہیں سنی. ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਉੱਥੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਅੰਦਰਾਜ਼ ਆ, ਉੱਥੇ ਜਦੋਂ ਜਾਂਦੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਅੰਦਰਾਜ਼ ਕਰਾਓ ਜਾ ਕੇ, ਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸੁਣ ਉੱਤੋਂ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਨਾਲ ਬੋਲਦੇ ਹੈਗੇ ਆ. خواتین کا مزید کہنا تھا اتنی لمبے قطاریں ہوتی ہیں کہ گھنٹوں انتظار کرنا پڑتا ہے. صبح سے آئے ہوئے کئی دنوں سے چکر لگا رہے ہیں، لیکن بیٹھ کر انتظار کر کے چلے جاتے ہیں. بدے آئے دے ہیں کہ گرمی بہت ہے، کس طرح نہ کوئی پانی نہ کوئی انتظام ہے، تے اگے پیسے ملتے سی، سال ہوگا تے نہیں ملتے پے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام آئی خواتین نے مطالبہ کیا ہے کہ ہمارے مسائل کو حل کیا جائے. کیمرامین محمد ایمان کے ساتھ مریم رضا، City 41 فیصل آباد. یہاں آپ کو بتائیں جنگ کے علاقے چنڈ بھروانہ کے چاہ لوہے والا میں گھر اور ڈیرے تاحال سیلابی پانی کے گھیراؤ میں. بستی پیٹرول پمپ اور دادوانہ میں بھی سیلاب متاثرین مشکلات سے دوچار. جھنگ کے مقام پر دریائے چناب میں پانی کی سطح بلند ہو گئی. پانی کے بہاؤ میں 12,000 کیوسک کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا. تریمو براج کے مقام پر پانی کا بہاؤ 64,000 کیوسک ہو چکا ہے، جس سے متعدد علاقے زیر آب ہیں. بھروانہ کے متعدد علاقے پانی سے گھرے ہوئے ہیں. چار لوہے والا میں گھر اور ڈیرے تاحال سیلابی پانی میں محسوس ہیں. بستی پیٹرول پمپ اور دادوانہ میں بھی سیلاب متاثرین مشکلات سے دوچار ہیں. متاثرین کا کہنا تھا کہ گھر دریاب برد ہو چکے، جانوروں کے لیے پانی ہے نہ ہی چارہ میسر ہے. مسئلہ ہمارے سالوں کا چل رہا ہے. تقریباً یہ پانی 3-4 مہینے لگیں گے سوکھنے میں. کمان کی فصل ہے وہ ختم ہو گئی، ہمارا چارہ تھا وہ ختم ہو گیا، چاول کی فصل تھی وہ ختم ہو گئی. چارہ ہے جانوروں کا، اس کا کس طرح پھر بندوبست کرتے ہیں آپ؟ یہ تو پھر ہم باہر سے لیتے ہیں، وہ ڈبل منافع کے ساتھ دیتے ہیں. جو آنے جانے کا راستہ جو ہے وہ بھی ہمیں بہت ساری جگہوں پہ بند نظر آ رہا ہے، تو کس طرح گزرتے ہیں پھر؟ بس وہ ٹیوب کے ذریعے ہم جاتے ہیں. جی گورنمنٹ سے کیا اپیل کریں؟ گورنمنٹ سے اپیل کریں گے کہ ہماری کو نکاسی کا بندوبست کریں، ہمارے مسائل ہیں مہربانی کریں. متاثرین نے بتایا کہ دھان کی فصل ختم ہو چکی، مکئی، جوار، باجرہ سمیت چارہ بھی تباہ ہو گیا. جانوروں کے لیے چارے کا حصول بھی چیلنج بن گیا ہے. خدارہ انتظامیہ امدادی کاموں میں تیزی لائے. کیمرامین ارباب احمد کے ساتھ محمد رمضان مرزا، City 41 جھنگ. چنیوٹ میں 1 درجن سے زائد سرکاری عمارتیں خستہ حال. بارشوں کے اسپیل خطرے کی گھنٹی بجا چکے. عمارتوں میں بیٹھے ملازمین اور شہریوں پر موت کے سائے منڈلانے لگے. چنیوٹ میں رواں سیزن میں ریکارڈ بارشوں نے بیشتر سرکاری خستہ حال عمارتوں کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی. خستہ حال سرکاری عمارتیں ضلع انتظامیہ کی آنکھوں سے اوجھل ہو گئیں. سیکٹری مارکیٹ کمیٹی، محکمہ لائف سٹاک، CEO کمپلیکس، پوسٹ آفس، UC 36 اور میونسپل کمیٹی سمیت کئی سرکاری عمارتیں خستہ حالی کا شکار ہیں. خستہ حال عمارتوں کے نیچے بیٹھے ملازمین اور شہریوں پر موت کے سائے منڈلانے لگے. ذرائع کے مطابق ضلع انتظامیہ گزشتہ 3 سال سے سرکاری خستہ حال عمارتوں کا ڈیٹا تک اکٹھا نہیں کر سکی اور سرکاری عمارتوں کی چھتوں کے گرنے کے واقعات سے بھی انتظامیہ ٹس سے مس نہ ہوئی. ملازمین نے انتہائی خستہ حال عمارتوں کو گرا کر نئی اور باقی کی مرمت کا انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے. کیمرامین محمد اورنگزیب کے ساتھ بابر منیر، City 41 چنیوٹ. وفاقی حکومت کے چند دن باقی.
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का टेक्सटाइल एक्सपोर्टर से किया वादा वफा न हुआ। दौरा फैसलाबाद पर वज़ीर आज़म ने जल्द रिफंड्स क्लेम करने का यकीन दहानी कराई थी, जो पूरी नहीं हुई। मौजूदा हुकूमत रुखसत के लिए तैयार, लेकिन वादे वफा न कर सकी। दौरा फैसलाबाद पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सनतकारों से मुलाकात में यकीन दहानी कराई थी कि 4 माह से जायद के रिफंड्स एक्सपोर्टर्स को जल्द अदा कर दिए जाएंगे, लेकिन ताहाल ऐसा कुछ न हो सका। एक्सपोर्टर्स को करोड़ों के रिफंड्स न मिलने से इन्हें माली मुश्किलात का सामना है, जिसके बायस एक्सपोर्टर्स की जानिब से नए आलमी ऑर्डर्स की तकमील इम्तिहान बनने लगी है। बड़ी क्लियर बात है कि अगर हमारे जो SME सेक्टर है वो तो इस वक्त बुरी तरह क्रश हो गया। वही पैसा था जिसको उन्होंने टर्नओवर करके उसी से अपना सिलसिला चलाना था, वो रिफंड्स ना मिलने से बड़ा नुकसान हुआ है। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स की एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें बिजली गैस के रेट, रॉ मटेरियल की दस्तयाबी पर गुफ्तगू की गई। सदर FCCI डॉक्टर खुर्रम तारिक, सीनियर नायब सदर डॉक्टर सज्जाद अरशद और नायब सदर असलम भल्ली भी इस मौके पर मौजूद थे। डॉक्टर सज्जाद अरशद ने कहा कि हुकूमत एक्सपोर्ट को बेहतर बनाने के लिए काम कर रही है। उम्मीद है आने वाले दिन अच्छे होंगे। लोगों को, बिजनेस कम्युनिटी को भी फायदा होगा, और जो हमारी एक्सपोर्ट है जो कि रुकी हुई है, पैसे लोगों के पास नहीं है, वो जब फाइनेंस आएगा तो वो उसका एक्सपोर्ट के ऑर्डर भी बढ़ेंगे और काम की रफ्तार जो है वो तेज होगी। चैम्बर ऑफ कॉमर्स की नई इमारत की तामीर के काम में तेजी लाने की हिदायत की गई। फेडमिक में चैम्बर की नई इमारत जल्द मुकम्मल की जाएगी। कैमरामैन हसन चौहान और साथी रिपोर्टर शहराज भट्ट के साथ मोहम्मद बिलाल डोगर, फैसलाबाद। FBR के सेल्स टैक्स चोरी रोकने और बोगस रिकॉर्ड तैयार करने पर 2 कंपनियां ब्लैकलिस्ट कर दी गईं। उधर तरसीलात ज़र के मामले पर FBR अफसरान शहरियों को हक़ाइक़ के मुनाफी टैक्सेस और जुर्माने आयद करने लगे। सेल टैक्स चोरी और बोगस रिकॉर्ड तैयार करने के मामले पर FBR ने 2 कंपनियां ब्लैक लिस्ट कर दी। फैसलाबाद रीजनल टैक्स दफ्तर हुकाम के मुताबिक दोनों कंपनियों ने मजमूई तौर पर कौमी खजाने को 12 करोड़ 20 लाख रुपए नुकसान पहुंचाया। वहाब इंटरप्राइजेज और अजीम एंड को इंटरनेशनल को ब्लैक लिस्ट किया गया। वहाब इंटरप्राइजेज 7 करोड़ जबकि अजीम एंड को इंटरनेशनल पर 5 करोड़ 20 लाख रुपए टैक्स चोरी का इल्जाम है। हुकाम के मुताबिक ब्लैक लिस्ट कंपनियों के बैंक अकाउंट मुंजमद और कारोबार की इजाजत भी नहीं होगी। FBR बैरून मुल्क से आने वाले तरसीलात ज़र पर मुबैना तौर पर हक़ाइक़ के मुनाफी टैक्सेस और जुर्माने आयद करने लगी। मुतासरा शहरियों ने मामले के खिलाफ वफाकी टैक्स मुहतसब से रजू कर लिया। इस हवाले से माहिर टैक्स अमूर नईम कासिम गिल का कहना था, बैरून मुल्क से आने वाले तरसीलात ज़र के लिए 4 शराइत पूरी करना जरूरी है। रकम का बैरून मुल्क से बैंकिंग चैनल्स के जरिए पाकिस्तान आना जरूरी है। कानून के मुताबिक 1 साल के दौरान 1 लाख रुपए तक फॉरेन रेमिटेंस पर टैक्स नहीं होता। ये अनफॉर्चुनेटली ये मामला काफ़ी देर से जो है वो इल्तवा का शिकार है कि फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू खुद ही उसके ऊपर एग्जेम्पशन जो है वो दे रहा है, और जो इन फील्ड ऑफिसर्स हैं, इन फील्ड जो नोटिस आ रहे हैं वो उसके मुनाफी हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि इस मामले के ऊपर जो फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को खुद इस चीज़ की मॉनिटरिंग करनी चाहिए, ताकि जो आम आदमी है जो मुल्क में पैसे भेज रहे हैं और जो मुल्क फॉरेन रेमिटेंस तरसीलात ज़र के ऊपर जो चल रहा है उसमें किसी किस्म की रुकावट नहीं आनी चाहिए, और हमें इन हालात के अंदर तो ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करना चाहिए। टैक्स माहिरीन के मुताबिक FBR अफसरान कानून पर अमल दरामद करने के बजाय हक़ाइक़ के मुनाफी नोटिस भिजवा रहे हैं, जिससे शहरियों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। कैमरामैन तसव्वुर अब्बास के साथ उमैर अज़मत, सिटी 41, फैसलाबाद। DPO टोबा सैयद करार हुसैन का गोचरा के 3 थानों नवाला हॉल, सदर और थाना सिटी का दौरा, रिकॉर्ड रूम, फ्रंट डेस्क और CCTV रूम का जायजा लिया। DPO का कहना था तमाम थानों में सफाई सुथराई की बेहतरीन सहूलियात है। सालीन को फौरी इंसाफ की फराहमी अवलीन तरजीह है। मज़ीद जानते हैं हाफिज फरहान अली से। जी फरहान, बताइएगा। आज बिल्कुल DPO टोबा डेक्सिंग सैयद करार हुसैन ने सरप्राइज विजिट के तौर पर थाना नया लाहौर, थाना सदर गोजरा और थाना सिटी का विजिट किया है। DSP आफ्ताब सिद्दीकी साहब भी मौजूद हैं, साथ में बात भी करेंगे। सर, आपने थाने विजिट किए हैं, सहूलियात का जायजा लिया, क्या दिखा है आपने? जी, थैंक यू वेरी मच जी। मैंने आज गोजरा सर्कल के 3 पुलिस स्टेशन उनका विजिट किया जी, और हमारे इन तीनों पुलिस स्टेशन में बेसिकली हमारी सफाई सुथराई तो ओवरऑल बेहतर है निस्बतन। आई वोंट से कि इट इज़ फार एक्सीलेंट, बट स्टिल इट इज़ इम्प्रूविंग विद एवरी पासिंग डे। इसमें जो फ्रंट डेस्क पे जो हमारी सहूलियात है, मसलन एयर कंडीशनर हो गया, यहाँ पे फर्नीचर हो गया, यहाँ पे वाटर डिस्पेंसर हो गया, वो हम प्रोवाइड कर रहे हैं। पुराना जो ख़राब चीज़ें इक्विपमेंट वो हम रिप्लेस कर रहे हैं। इसके अलावा हम यहाँ पे सफाई सुथराई को भी मेंटेन करने की 100% कोशिश कर रहे हैं।
जो हमारा कंप्लेंट मैनेजमेंट सिस्टम में जो पेंडेंसी है वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ठीक है, कोई पेंडेंसी ऐसी नहीं है कि जिसको हम कहें जी कि इट इज़ गोइंग बियॉन्ड द टाइम लिमिट। और इसके अलावा हमने यहाँ पे जो स्टाफ है, हमारे जो SHO साहबान हैं और हमारे DSP साहब, इन सबको मैंने पर्सनली ब्रीफ भी की है। इंशाल्लाह हम मज़ीद बेहतरी लाने की कोशिश करेंगे, जो हमारे महदूद वसाइल में जितना हो सकता है जी इंशाल्लाह मुकम्मल करेंगे। इसमें मैं यहाँ पे ये भी बताना चाहता हूँ जी कि हमारे कुछ पुलिस स्टेशन मसलन सदर गोजरा हो गया, नवा लाहौर हो गया, इनकी बिल्डिंग्स बहुत पुरानी बिल्डिंग्स हैं। तो इन बिल्डिंग्स पे जो हमारे पास अवेलेबल रिसोर्सेज हैं, उस अवेलेबल रिसोर्सेज में हम इन बिल्डिंग्स को मेंटेन करने की, यहाँ पे सफाई सुथराई को यकीनी बनाने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। थैंक यू। जैसा कि आपने सुना कि सैयद करार हुसैन का कहना है कि भरपूर कोशिश की जा रही है कि जितने भी वसाइल मौजूद। फरहान अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। लम्हा फिक्रिया, बच्चों का जिनसी इस्तेहसाल, पुलिस का रवायती अंदाज, बच्चों से बदफेली और जिनसी ज्यादती के वाकयात में होशरुबा इजाफा। हर 44 घंटों में एक बच्चे से बदफेली का इंकशाफ। स्ट्रीट क्राइम के साथ सोशल क्राइम भी बढ़ने लगा। बच्चों के साथ बदफेली के वाकयात में रोज बरोज इजाफा हो रहा है, जबकि लातादाद केसेस मीडिया या पुलिस तक पहुंचते भी नहीं हैं। फैसलाबाद में हर 44 घंटों में एक बच्चा ज्यादती का निशाना बन रहा है। फैसलाबाद में रवा साल 115 बच्चों को ज्यादती का निशाना बनाया गया। तालिब इल्म, बच्चे, उस्ताद जैसे मुकद्दस रिश्तों का शिकार भी बने। बच्चों के साथ घिनौने फेल की रोकथाम के लिए किसी भी सतह पर इकदाम नहीं उठाए गए। सीनियर कानूनदान मसूद सरवर तारड़ का कहना था, हमें बच्चों को जिनसी हरासगी पर आवाज बुलंद करना सिखाना चाहिए। हमें तलीमी अदारों की बुनियाद पे इस पे गौर करना पड़ेगा कि वहाँ पे बच्चों को ये तालीम दी जाए कि ये एक सीरियस मामला है। अगर कोई ऐसी बात है उससे के बारे में जुर्रत से बात करनी है, न सिर्फ खौफजदा होकर हर चीज़ को बर्दाश्त करना है। हमारे तलीमी अदारों में ये बात समझाई नहीं जाती, तो इस वजह से बच्चे खौफजदा होकर सहम जाते हैं। सिविल सोसाइटी बच्चों के साथ बदफेली जैसे घिनौने जुर्म के खिलाफ किरदार अदा करे तो बच्चों का मुस्तकबिल महफूज बनाया जा सकता है। कैमरामैन इरफान मलिक के साथ तैयब मकबूल, सिटी 41 फैसलाबाद। डिविजनल पब्लिक स्कूल और कॉलेज फैसलाबाद के ज़ेरे एहतमाम यौम आज़ादी तकरीब, तलबा और तालिबात के माबैन तकारीर और मिले नग़मों के मुकाबले मुनक्किद। तलबा और तालिबात ने खूबसूरत अंदाज और अल्फाज में अपना जज्बा हुब्बुल वतनी का इजहार किया। फैसलाबाद में यौम आज़ादी के हवाले से तकरीबात जारी हैं। डिविजनल पब्लिक स्कूल और कॉलेज के ज़ेरे एहतमाम तलबा और तालिबात के माबैन तकारीर और मिली नग़मों के मुकाबलों का इनेकाद किया गया। तलबा और तालिबात ने खूबसूरत अंदाज और अल्फाज में अपने जज्बा हुब्बुल वतनी का इजहार किया। हेडमास्टर डिविजनल पब्लिक स्कूल और कॉलेज फकीर हुसैन आज़र ने नगमा और तकरीरी मुकाबले की की। तो हम खुशकिस्मत हैं कि बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने हमारे लिए ये खित्ता हासिल किया और हम बफज़ल खुदा अपने वतन के अंदर आज़ाद फ़ज़ाओं में सांस ले रहे हैं। मेरी ज़मीन मेरा आखिरी हवाला है कि मैं रहूं न रहूं इसको बार-बार कर दे, कि मैं रहूं न रहूं इसको बार-बार कर दे। मारूफ मज़ाहिया शायर अहमद सईद ने खसूसी शिरकत की। मुकाबलों में डिविजनल पब्लिक स्कूल और कॉलेज बॉयज और गर्ल्स सेक्शन के तलबा ने हिस्सा लिया। डिविजनल पब्लिक स्कूल और कॉलेज गुलाम हमदाबाद ब्रांच और प्रीमियम ब्रांच के तलबा भी मुकाबलों में शरीक हुए। तकरीब के इख्तिताम पर हेडमास्टर फकीर हुसैन आज़र और गर्ल्स कैंपस की सरबराह समीना जाहिर ने पोजीशन होल्डर तलबा और तालिबात में शील्ड तकसीम की। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ खिलजा लियाकत, सिटी 41 फैसलाबाद। मियां गुलाम कादिर अल मारूफ गुजर पीर का उर्स, 76वें उर्स की 3 रोज़ा तकरीबात शुरू। महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनेकाद। आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसीर तादाद शरीक। फैसलाबाद की मारूफ रूहानी शख्सियत के उर्स पर अकीदतमंद शरीक। महफिल मिलाद में मियां मोहम्मद असलम, मियां इरफान गुजर, शहबाज, सादिक जट, राना आसिफ अरशद समेत दीगर शरीक हुए। इस मौका पर मारूफ नात ख्वानों ने बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हदिया अकीदत पेश किया। नेशनल टेक्सटाइल यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के शोबा आर्ट एंड डिज़ाइन के सालाना मुकाला जात की नुमाइश।
نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی فیصل آباد کے شعبہ آرٹ اینڈ ڈیزائن کے سالانہ مقالہ جات کے ڈسپلے لگائے گئے، جس میں ٹیکسٹائل ڈیزائن کے 40 طلبہ نے مختلف مہارتوں کا استعمال کرتے ہوئے اپنا شاندار کام پیش کیا۔ میں نے اپنی جو سارا تھیسز ہے وہ میں نے 2 ٹریول بکس کی بیس پہ کیا تھا۔ میں نے ان 2 ٹریول بکس کو پڑھا اور اس میں جو سب سے پرومیننٹ میرے لیے سینس تھے میں نے ان کو منیچرز کی فارم میں بنایا۔ تو جو میرا پروڈکٹ ہے وہ بیسیکلی بک نکس ہے۔ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد علی عنان قمر نے صنعت کار میاں لطیف نوید گلزار اور ریکٹر نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی ڈاکٹر تنویر حسین کے ہمراہ نمائش کا وزٹ کیا، طلبہ کے کام کو سراہا۔ یہ بہت ضروری ہے جی، ماشاءاللہ آج میں تو دیکھ کے آنیسٹلی بڑا پلیزنٹلی سرپرائز ہو، جو ٹیلنٹ ہے، یونیکنیس، آئیڈیاز کی، وہ دیکھنے سے ہی مطلب تعلق رکھتا ہے۔ اور پہلی تو میری ریکویسٹ یہ ہے کہ اگر پبلک اویلیبل آ سکتی ہے تو پبلک کو دیکھنا چاہیے کہ یہ لوکل ٹیلنٹ ہے ہمارا بچوں کا۔ اور میں بلکہ یہ ہمارے ساتھ ہمارے سینئر انڈسٹریسٹ بھی کھڑے ہیں، میاں صاحبان کھڑے ہیں، پرنسپل صاحب کھڑے ہیں، ان سے ہم نے ریکویسٹ کی ہے کہ ہم ان بچوں کا جو ٹیلنٹ ہے اس کو ڈسپلے کریں گے شہر میں، اور فیصل آباد کیونکہ ہمارا انڈسٹریل سٹی ہے تو اس کو ایئرپورٹ پہ بھی لے کے جائیں گے تاکہ جو لوگ شہر میں انٹر ہوں تو ان کو نظر آئے کہ فیصل آباد کے اندر کیا کیا ٹیلنٹ ہے۔ طلبہ نے جھگیوں میں تعلیم اور بچوں کے لیے کمرے کی ڈیکوریشن اور ہوم ٹیکسٹائل کے پروجیکٹس بھی پیش کیے۔ کچھ طلبہ نے کپڑوں کی ویسٹ سمیت دیگر فالتو اشیاء کا استعمال کرتے ہوئے ڈیکوریشن پیسز، آرٹ ورک اور فن پارے پیش کیے۔ کچھ طالبات نے کسٹمائزڈ ہینڈ بیگز اور ڈریسز پر کام کیا تو کسی نے قدیمی فن تعمیر کو ملبوسات کی ڈیزائننگ کا حصہ بنا کر خوبصورت شاہکار پیش کیے۔ کچھ طلبہ نے چاکلیٹ اور ٹافیوں کے خالی ریپرز کو کپڑے کی شکل دے کر پروڈکٹس بنائیں تو کسی طالب علم نے کیکٹس جیسے پودوں کے استعمال کر کے اینٹی بیکٹیریل انڈر گارمنٹس کے پروجیکٹ پر کام کیا۔ میرا تھیم ہے کیکٹس پلانٹ، جو کہ سیلف اینٹی بیکٹیریل پلانٹ ہے۔ اس کو میں نے مینولی کنورٹ کیا ہے پاؤڈر فارم میں، اس کو فردر پروسیس کیا ہے، پروسیسنگ کے تھرو فنش اپلائی کیا ہے انڈر گارمنٹس کے کپڑے پہ، جس سے میری اینٹی بیکٹیریل انڈر ویئر بن گیا۔ ٹھیک ہے، اینٹی بیکٹیریل انڈر گارمنٹس کا آئیڈیا میرا۔ ڈاکٹر ظفر جاوید، رجسٹرار سلمان سیف، سردار پرویز اختر سمیت فیکلٹی ممبران اور طلبہ کی بڑی تعداد نے مقالوں کے ڈسپلے کا وزٹ کیا اور طلبہ کے کام کے معترف نظر آئے۔ کیمرامین وحید محمود کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد۔ فیصل آباد میں موسم برسات کا امرود کیا آیا، کچہری میں چاچے امرود والے کے چرچے ہونے لگے۔ سبز اور ہلکے پیلے رنگ کے میٹھے تازہ امرود سب کی پسند بن گئے۔ فیصل آباد کی کچہری میں جہاں مختلف کیسوں کی سماعت کے چرچے ہیں، وہیں چاچے کے امرود کا چرچا بھی زبان زد عام ہے۔ موسم برسات کے سبز ہلکے پیلے رنگ کے تازہ خوشبودار امرود ذائقے میں لاجواب ہیں۔ کچہری میں سائیکل پر امرود بیچنے والے چچا کہتے ہیں وہ صبح سویرے خود باغ میں جا کر امرود لے کر آتے ہیں اور انہیں فروخت کرتے ہیں۔ 4 بجے اٹھتے ہیں جی، اٹھ کے نماز پڑھتے ہیں، نماز پڑھ کر باغ میں جاتے ہیں۔ باغ گھر میں تقریباً 50 کلومیٹر دور ہے، ادھر سے اپنے ہاتھوں سے یہ والے امرود توڑتے ہیں، توڑ کے کچہریوں میں لاتے ہیں، لا کر ادھر سے جو وکیل صاحبان ہمارے ایڈوکیٹ ہیں وہ ہمارا انتظار کرتے ہیں، وہ بھائی جس وقت بھی آئے ان سے امرود ہم لے کر کھانے ہیں۔ وکلا، سائلین اور فوٹو سٹیٹ والے کہتے ہیں چچا کے امرودوں کا ذائقہ منفرد ہے۔ لیموں کے رس کا چھڑکاؤ جب امرودوں پر ہوتا ہے تو امرودوں کا ذائقہ کمال ہو جاتا ہے۔ بھی ہم ادھر سے گزرتے ہیں، امرود ان کے کھاتے ہیں، بہت میٹھے ہوتے ہیں، کیڑے نہیں ہوتے، بہت اچھے ہیں، بہت اعلیٰ ہیں۔ دیکھنا کوئی 20 سال دوں، لیکن یار ایک اچھی چیز اللہ تعالیٰ ذات نے پیدا کی ہے، اللہ تعالیٰ ذات نے بڑی قدرت ہے ہر پھل چی، لیکن اللہ تعالیٰ ڈاکٹر بھی کہتے ہیں کہ میرے واسطے بہت اچھا ہے، میری مہربانی لے کے خدمت کرتا لوگوں کی۔ یہ ہم سب سے پہلے ان کا بہت انتظار کرتے ہیں، یہ باغ سے خود امرود توڑ کے لاتے ہیں، ان کا جو ٹیسٹ ہے وہ اپنا ہی ہے۔ چچا کے امرود مشہور تو ہیں ہی، وہیں امرود صحت کے لیے بھی انتہائی مفید ہیں۔ کیمرامین شاہزیب علی کے ساتھ محمد علی نارو، سٹی 41، فیصل آباد۔ دبئی میں ہونے والی SBKF 8ویں چیمپئن شپ میں گولڈ میڈلز حاصل کرنے والے پاکستانی کھلاڑی وطن واپس پہنچ گئے۔ SBKF چیمپئن شپ میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے فیصل آبادی بزرگ اپنے گولڈ میڈلز لے کر وطن واپس پہنچ گئے، جن کا شہریوں نے بھرپور استقبال کیا۔ رائے حبیب بھٹی نے 50 سال کی عمر میں 555 کلو کا وزن اٹھا کر چیمپئن شپ میں اپنا نیا ریکارڈ بنا دیا۔ رائے حبیب بھٹی کا کہنا تھا کہ فیصل آباد کے 4 کھلاڑیوں نے 11 میڈلز حاصل کیے۔ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں جس وجہ سے عزت ملی۔ تمام بزرگ کھلاڑیوں نے محنت کے ساتھ گولڈ میڈلز حاصل کیے۔ گولڈ میڈل لے اپنی مدد آپ کے تحت گئے سی، انشاءاللہ امید ہے کہ آئندہ ساری گورنمنٹ بھی سپرویژن کرے گی تو مزید میڈل لے کے آواں گے۔ پاور لفٹنگ دے وچ ریکارڈ بریک کیتا، 9 ملکی ٹورنامنٹ سی، تقریباً 1200 ایتھلیٹ مختلف سپورٹس دے وچ پارٹیسپیٹ کیتا سی تے فیصل آباد تو 3 اسی نمائندے ساں، 8 گولڈ میڈل فیصل آباد دی زینت بنے۔ کھلاڑیوں کا کہنا تھا کہ آئندہ بھی پاکستان کے لیے محنت کریں گے اور پاکستان کا نام پوری دنیا میں روشن کریں گے۔ کیمرامین عرفان کے ساتھ علی رضا، فیصل آباد۔ اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔